देखें, हमने आज प्रोग्राम अरेंज किया हुआ, इंशाल्लाह ताला उसमें तफसील से बात करेंगे। यस खान साहब ने 29 साल खिदमत की है, इस पार्टी को बनाया, 8 बंदों से इसकी इब्तिदा की, आज दुनिया की छठी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी बन गई है। पुलिस की रुकावटों के बावजूद आज पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के तमाम जो मेंबरान हैं, सूबाई असम्बली के, कौमी असम्बली के तमाम टिकट होल्डर्स जो हैं वो इस्लामाबाद शाहर दस्तूर पर एक कसीर तादाद में बाहर निकल चुके हैं और इमरान खान की रहाई का नारा लगाया जा रहा है। आज पाकिस्तान तहरीके इंसाफ अपना 29वां जो योम तसीस है वो मना रही है, रिलीज इमरान खान का नारा है। और आज शाहर दस्तूर पर तमाम पाकिस्तान तहरीके इंसाफ जो है वो इकट्ठी हो चुकी है और आप देख सकते हैं ये पुलिस के एहलकार जो है ये भी साथ साथ है, एक कसीर तादाद में पुलिस भी साथ साथ है और तहरीके इंसाफ के जो तमाम उम्मीदवार हैं, तमाम MNA जो है, जो तमाम सूबाई असम्बली के उम्मीदवार हैं वो तमाम यहाँ पहुंचे हुए हैं और इमरान खान की रहाई का नारा लगाया जा रहा है। ये आप देख सकते हैं जी, ये मंदिर है इस टाइम शाहर दस्तूर का। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो तमाम पार्लियामेंटेरियन हैं वो बाहर निकल चुके हैं और आगे आगे पुलिस के एहलकार है, साइडों पे पुलिस के एहलकार है और कैदी 804 का नारा गूंज रहा है इस टाइम इस्लामाबाद की सड़कों पे। ये आप देख सकते हैं जी, पुलिस के एहलकार भी यहाँ पहुंच चुके हैं और यहाँ पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो तमाम MNA हैं, तमाम MPs हैं वो यहाँ पर पहुंच चुके हैं। इमरान खान की रहाई का जो है वो नारा लगाया जा रहा है। ये मंदिर है जिस टाइम इस्लामाबाद का। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो यहाँ MNA हैं एक कसीर तादाद में पहुंच चुके हैं। इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगाए जा रहे हैं। ये मंदिर है जिस टाइम इस्लामाबाद का। ये आप देख सकते हैं जी, पुलिस के एहलकार भी हैं और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जितने मेंबर हैं सूबाई असम्बली के, कौमी असम्बली के, वो आज यहाँ पहुंचे हुए हैं और कैदी 804 का नारा लगाया जा रहा है। ये इस टाइम शाहर दस्तूर पर मौजूद है। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के तमाम जो पार्लियामेंटेरियन हैं वो निकल चुके हैं और वो आज आज़ाद अदलिया का नारा लगा रहे हैं। वो आज इमरान खान की रहाई का नारा लगा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हुसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। आप ये देख सकते हैं आज पाकिस्तान तहरीके इंसाफ अपना 29वां जो योम तसीस है वो मना रही है। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो तमाम पार्लियामेंटेरियन हैं वो यहाँ पर पहुंचे हुए हैं। रिहा करो इमरान खान को, रिहा करो का नारा लगा रहे हैं। रिलीज इमरान खान का नारा, जुल्म के ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते। सो ये सूरत हाल है जी आज यहाँ पार्लियामेंट के बाहर की। तमाम सूबाई असम्बली के जो उम्मीदवार थे, MPs थे, जो MNA थे, वो यहाँ पर पहुंचे हुए हैं और आज रैली निकाली जा रही है शाहर दस्तूर पर। आज शाहर दस्तूर पर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के तमाम जो MNAs MPs हैं वो बाहर निकल चुके हैं। ये सूरत हाल है जिस टाइम इस्लामाबाद की अदलिया को रिहा करो का नारा लगाया जा रहा है। आज शाहर दस्तूर पर एक बड़ी तादाद में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के तमाम MNAs MPs जो हैं वो बाहर निकल चुके हैं और नारेबाजी की जा रही है। ये आप देख सकते हैं जी, ये आप देख सकते हैं जी, एक बड़ी तादाद में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो पार्लियामेंटेरियन हैं आज वो शाहर दस्तूर पर निकल चुके हैं। नारेबाजी की जा रही है। ये मंजर है जी इस टाइम यहाँ शाहर दस्तूर का। पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर, इसके अलावा तमाम MNAs MPs जो है वो यहाँ पर मौजूद हैं। ये मंदिर है आज शाहर दस्तूर पर। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के तमाम पार्लियामेंटेरियन, तमाम उम्मीदवार जो है वो बाहर निकल आए हैं, एहतजाज कर रहे हैं इमरान खान की रहाई के लिए, नारा लगा रहे हैं इमरान खान की रहाई का। ये सूरत हाल है जिस टाइम इस्लामाबाद की, इस्लामाबाद शाहर दस्तूर की ये सूरत हाल है। आप देख सकते हैं पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के तमाम जो पार्लियामेंटेरियन हैं वो आज बाहर निकल आए हैं। इमरान खान की रहाई का नारा लगाया जा रहा है।
یہ منظر آپ دیکھ سکتے ہیں. ابھی یہ جو ریلی ہے یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب جائے گی. آج پاکستان تحریک انصاف باہر نکل چکی ہے. السلام علیکم، میں ہوں حسنین، آپ دیکھ رہے ہیں نیا پاکستان. اس وقت میں پارلیمنٹ کے سامنے موجود ہوں. آج پاکستان تحریک انصاف اپنا 29واں یوم تاسیس منا رہی ہے. عمران خان نے پاکستان تحریک انصاف کی بنیاد رکھی، لیکن آج عمران خان جیل میں قید ہیں. جیل کی سختیاں، جیل کی مصیبتیں، جیل کی صحبتیں برداشت کر رہے ہیں. لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے تمام پارلیمنٹیرینز، تمام صوبائی اسمبلی کے امیدوار، تمام ایم پی ایز جو ہیں وہ یہاں پہنچ رہے ہیں اور یہاں پہنچ کے عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کر رہے ہیں. شاہ محمود قریشی، ڈاکٹر یاسمین راشد، میاں محمود الرشید، اعجاز چودھری، ان تمام لوگوں کی رہائی کا مطالبہ بھی کیا جا رہا ہے. سو ایم پی ایس جو موجود ہیں ان سے بات کریں گے، جو ایم این ایز موجود ہیں ان سے بات کریں گے اور ان سے پوچھیں گے کیا کہتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے 29ویں یوم تاسیس کے حوالے سے، عمران خان کے حوالے سے اور ملکی حالات کے حوالے سے. آپ دیکھ سکتے ہیں نعرے بازی کی جا رہی ہے. عمران خان کے نعرے لگائے جا رہے ہیں، رہا کرو رہا کرو، عمران خان کو رہا کرو کے نعرے لگائے جا رہے ہیں. سو آئیے چلتے ہیں جی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے جو تمام امیدوار ہیں وہ یہاں پر پہنچے ہوئے ہیں. یہ صورتحال ہے جی اس ٹائم. بریسٹر گور صاحب بھی موجود ہیں، ان سے بھی پوچھتے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں جی پاکستان تحریک انصاف کے 29ویں یوم تاسیس کے حوالے سے. بریسٹر صاحب السلام علیکم. ملاوی کی کیا حال ہے؟ خیریت ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے؟ کیا کہیں گے آج پاکستان تحریک انصاف 29واں لائن اپ کر لیں تاکہ نکل جائے. بریسٹر گور صاحب، تحریک انصاف کی بنیاد رکھی عمران خان نے، آج وہ قید ہیں اور 29واں یوم تاسیس منایا جا رہا ہے، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، ہم نے آج پروگرام ارینج کیا ہوا، انشاءاللہ تعالیٰ اس میں تفصیل سے بات کریں گے. یس خان صاحب نے 29 سال خدمت کی ہے، اس پارٹی کو بنایا، 8 بندوں سے اس کی ابتدا کی. آج دنیا کی چھٹی بڑی پولیٹیکل پارٹی بن گئی ہے، اس ملک کی سب سے بڑی. پاکستان. اچھا ایک منٹ، آپ دیکھ سکتے ہیں جی نعرے بازی کی جا رہی ہے. الحمدللہ جی. سو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ریلیز عمران خان کا پوسٹر ہے، عمران خان کے نعرے لگائے جا رہے ہیں. یہ صورتحال ہے جی اس ٹائم پارلیمنٹ کے سامنے. نہیں چلے عمران کو رہا کرو. تھوڑا سا عمران خان، عمران خان زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں تمام جو پارلیمنٹیرین ہیں. شاہ صاحب بھی ہیں. شاہ صاحب کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. 29واں یوم تاسیس ہے، عمران خان جیل میں قید ہے، کیا کہیں گے آپ؟ سر جی، ہم تو یہی کہیں گے کہ پوری قوم کا لیڈر اس وقت جیل میں ہے اور ہمیں بہت ہی افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ یہ ہمارا دوسرا یوم تاسیس ہے کہ ہمارے جو بانی چیئرمین عمران خان صاحب وہ ہمارے ساتھ موجود نہیں ہے. تو ان کی یادداشت میں ہم احتجاج بھی کر رہے ہیں اور اپنا موقف جو ہے اپنے پاکستان قوم کے سامنے لا رہے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی. سو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں تمام پارلیمنٹیرین جو ہیں، صوبائی اسمبلی کے ہوں، قومی اسمبلی کے ہوں، وہ تمام پارلیمنٹیرین اس ٹائم باہر نکل کر احتجاج کر رہے ہیں.